बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज DGISPR ने आकर सारे सहाफ़ियों के सामने तकरीबन आलमोस्ट सियासी सवालात के जवाबात दिए। उन्होंने इमरान खान के हवाले से बातचीत की, जो उन्होंने नवाज शरीफ और जरदारी पर अक्यूज़ किया, ख़ास तौर पर न्यूक्लियर के हवाले से उसका जवाब दिया और कहा कि हमने तो इमरान खान को बुलाया नहीं था, इमरान खान ने हमें खुद बुलाया था, ऑप्शन 3 रखे थे, जबकि इमरान खान कहते रहे कि खबर गलत है, इन्होंने मुझे बुलाया था। तो इस सूरत हाल में दोनों की अपोजिट साइड है। लेकिन इस सूरत हाल में DGISPR ने कहा कि देखिए, सियासी तकरीरों में आर्मी चीफ का नाम ले तो किसने बात करनी है, यानी कौन एक्शन लेता है और किसकी जिम्मेदारी। ये बात उन्होंने बिल्कुल ठीक की कि आपको आर्मी चीफ का नाम नहीं लेना चाहिए। और मरियम के बाप ने 24 दफा अपनी तकरीर में जनरल बाजवा का नाम लिया, जनरल फैज का नाम लिया, तो एक्शन तो बनता है इनके खिलाफ। लेकिन इस सूरत हाल में जाहिर सी बात है, उनके भाई की हुकूमत है, किसी ने क्या करना है, और इमरान खान जब एक्शन लेना चाहते हैं तो आप जानते हैं मामला क्या है। अब DGISPR की सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस इमरान खान को उनके सारे पॉइंट्स प्रिंट आउट करके दिए गए हैं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। कुछ उनके मोबाइल्स पर भेजे गए और कुछ उनको क्लिप दिखाए गए, ताकि इसके बाद इमरान खान ने, जाहिर सी बात है, इमरान खान को एक पैगाम दिया गया न्यूक्लियर के हवाले से कि आपने बड़े मोहतात होकर इस पर गुफ्तगू करनी और ओपनली बात की गई। फिर इसके बाद खत का जहां तक जिक्र आया तो उसमें कहा गया कि बैरूनी साजिश का जिक्र नहीं। अब इमरान खान इस पर क्या करने जा रहे हैं? इमरान खान अपनी टीम से मशावरत कर रहे हैं, जो कि दो तरह की टीम है। एक है कानूनी टीम, उन्होंने प्लान कुछ इस तरह किया है कि उन्होंने अपनी तकरीर में इसका जवाब देना है, और तकरीर में उन्होंने इस तरह जवाब देना है जिससे किसी तरह किसी को ऐसा ना लगे कि हमारे खिलाफ, इदारों के खिलाफ जा रहे। उन्होंने इस पूरे खत का अब भांडा फोड़ने का फैसला किया है, लेकिन उन्होंने टीम से बुलाकर पूछा है कि मैं किस हद तक बात कर सकता हूं, यानी कौन से वर्ड्स यूज कर सकता हूं जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत नहीं आते। देखिए, उस वक्त इमरान खान ने जब ये बात कही थी कि मैं ये खत आर्मी चीफ को दिखाया है, मैंने ये खत चीफ जस्टिस को दिखाने के लिए तैयार, और उसके बाद आप जानते हैं कि किस तरह कासिम खान सूरी ने तो सारी दुनिया के सामने कहा कि मैं तो ये खत दिखाने जा रहा हूँ चीफ जस्टिस को। तो इस सूरत हाल में आप जो अहम तरीन चीज है वो समझिएगा कि इसमें DGISPR कहते हैं कि मुदाखलत हुई है, और इस सूरत हाल में उन्होंने कहा साजिश नहीं हुई। अब देखिए, समझिए दो चीजों को। उन्होंने कहा मुदाखलत हुई, साजिश नहीं हुई, कौम कंफ्यूजन का शिकार है। अगर अमेरिका ने एक अपने डिप्लोमेट डोनाल्ड लू के जरिए ये धमकी दी है कि पाकिस्तान के अंदर प्राइम मिनिस्टर का हम तख्ता उलट देंगे, हम इनको छोड़ेंगे नहीं, हम इनके खिलाफ अदम एतमाद लेकर आ रहे हैं, हम इनके खिलाफ हर तरह का काम करेंगे, अगर इन्हें रोकने की कोशिश की तो फिर पाकिस्तान को और इनको भयानक नताज भुगतना होंगे, अदरवाइज हम पाकिस्तान को माफ करेंगे। ये किसी भी सूरत मुदाखलत नहीं है, ये साजिश भी नहीं है, ये हमला है पाकिस्तान पर। आप देखिए कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान अगर जो बाइडेन को कहे कि मैं तुम्हारा तख्ता उलटने जा रहा हूं, बताइए क्या सूरत हाल होगी। को डोनाल्ड लू से भी जाकर पूछ ले कि तुम तो कम से कम एक दफा इनकार कर दो कि तुमने धमकी नहीं दी। उससे पूछा जाता है कि तुमने धमकी दी है, वो आगे से कहता है मैं कोई जवाब नहीं दे रहा। देखिए, आपने किसी को मारा हो या ना मारा हो, आपसे कोई आकर कहे कि तुमने मारा या नहीं मारा, अगर तो आपने नहीं मारा तो आप ये कहेंगे नहीं मारा, अगर आपने कहा मारा तो फिर भी शायद आप इनकार कर देंगे। उस शख्स का तकब्बुर देखिए, क्योंकि उसके पीछे सुपर पावर खड़ी, उसने इनकार नहीं किया। यानी आप इमेजिन कर लें कि इस सूरत हाल के अंदर सबसे बड़ी बात है, इमरान खान अब ये कह रहे हैं कि खत के अंदर ये चीज लिखी हुई थी और ये सारी चीज मैंने आर्मी चीफ के सामने रखी और सबके सामने रखी। अब इस सूरत हाल में इमरान खान ने फैसला ये किया है, उनकी टीम से वो मुशावरत करे कि उन्हें रद्द अमल देना इसका, लेकिन वो देंगे जलसे के अंदर, और जलसे में वो बताएंगे जो बहुत सारी बातें वो शायद आज से पहले नहीं बता सके। खत के हवाले से, अमरीकी साजिश के हवाले से, CIA के हवाले से, काफी सारी चीजें। प्रॉब्लम यह है कि उनकी जान को खतरा है, शदीद खतरा है। अल्लाह पाक उनकी जिंदगी रखे, उनकी सेहत दे, क्योंकि उन पर इस वक्त बैरूनी ताकतें हमलावर होने के लिए तैयार हैं और उनको थोड़ी एहतियात करनी पड़ेगी। देखिए, एक्स प्राइम मिनिस्टर होने के नाते उनको सिक्योरिटी तो मिली हुई है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि मामला, उन्होंने पूरी दुनिया के सामने, देखिए जो पेशावर जलसा हुआ, उन्होंने ऐसा ऐसा चीजें बताना शुरू कर दी हैं, लेकिन अगली जो सूरत हाल सामने आ रही है वो अजीबो गरीब है। उसमें मामला कुछ इस तरह सामने आता है कि इमरान खान इस वक्त पूरी तरह तैयार हैं वहां अवाम के सामने सच रखने के लिए। अब उन्होंने अपनी कानूनी टीम से पूछा है कि मुझे आप बता दें कि मैं वर्ड्स चेंज करके क्या गुफ्तगू कर सकता हूँ। मिसाल के तौर पर
انہوں نے پشاور جلسے کے اندر یہ بات کہی کہ دیکھیے میرے پیارے ججوں، میں نے ایسا کیا کیا تھا کہ تم نے رات کو 12 بجے عدالتیں لگا لی؟ اصل میں انہوں نے بتایا تھا کہ عام شہری جب جاتا ہے تو رات کو عدالتیں ختم ہو جاتی ہیں، یعنی انہوں نے اس سے پہلے پٹیشن دائر کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایسا کیا صورتحال ہے کہ آپ نے عدالتیں لگا لی، فیصلے اسی وقت آ جاتے ہیں، لیکن ہم جاتے ہیں تو لیٹ آتے ہیں۔ اس پر انہوں نے اصل میں کام کیا ہے کہ آپ بتائیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں اور معاملہ کہاں پر کھڑا ہوا ہے اس وقت۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر انہوں نے اپنی طرف سے جو چیزیں تھی وہ ساری کی ساری کلیئر کر دی۔ اب وہ خط کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں، جو عمران خان کا ورژن ہوگا وہ بڑا خطرناک اور ڈیفرنٹ ہوگا۔ اس میں وہ بتائیں گے کہ ان کی اداروں کے سربراہوں سے کیا بات چیت ہوئی، جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ میں نہیں آتا، بہت ساری چیزیں۔ مثال کے طور پر جنرل باجوہ نے ان کو کہا تھا کہ آپ نے فضل الرحمان کو ڈیزل نہیں کہنا، تو انہوں نے آ کر قوم کے سامنے بتا دیا۔ تو یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اس پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا، اس طرح کی گفتگو آپ بات چیت کر سکتے ہیں۔ اب اس صورتحال میں وہ بتائیں گے کہ میں نے ان کو یہ کہا، یہ صورتحال ہوئی، انہوں نے آگے سے مجھے یہ رد عمل دیا، لیکن سازش کے پیچھے جو اصل کردار ہیں جو عمران خان چھپا گئے تھے، اب وہ بتائیں گے عوام کو کہ اصل میں کیا ہوا ہے، کیا صورتحال ہے۔ دیکھیے جہاں تک بات ہے سٹاک ایکسچینج کی، تو ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، یہ امریکہ کے کام ہوتے ہیں، وہ کرنسی گرا دیتے ہیں، لوگوں کو، عام لوگوں کو سمجھ نہیں آتا۔ سمجھیے سٹاک مارکیٹ گری، مافیا نے گرائی، اب وہ کرتے کیا ہے کہ مثال کے طور پر 1500 پوائنٹس نیچے گر گئی، تو جو مافیا ہوتا ہے وہ نیچے سے بائی کر لیتا ہے، اس کو کہتے ہیں بائی لو، جب اوپر جاتی ہے تو سیل ہائی۔ یہ فوریکس کی ایک ٹرم یوز ہوتی ہے، بائی لو سیل ہائی، یعنی آپ سٹاک سستا خریدیں، اگلے دن ہی جیسے اوپر چلا جائے تو آپ اس کو مہنگا بیچیں۔ اسی طرح کرنسی کے حوالے سے کیا ہوتا ہے، مثال کے طور پر چینی دیکھ لیں، کرنسی دیکھ لیں، یہ کیا ہوتا ہے، اس کو ذخیرہ کر لیتے ہیں، مارکیٹ میں روک دیتے ہیں، ریٹ اوپر چلا جاتا ہے، تو جب اوپر جاتا ہے، مثال کے طور پر ایک شخص نے 175 روپے کا ڈالر خریدا ہے اور اس نے 1 ارب کے ڈالر خرید لیے، اب 175 پر جب ان مافیا والوں نے سب نے سٹور کر لیا، 191 پر گیا، ان سب نے سیل کر دیے۔ امریکہ جیسے جو لوگ ہوتے ہیں، میننگ کے لوگ تھرو کام کرواتے ہیں، اس کے بعد جیسے ہی ہوا تو مارکیٹ کے اندر سب کو اوپن کر دیا کہ ٹھیک ہے سیل کر دو۔ جب اتنی زیادہ ڈیمانڈ کم اور جس میں سپلائی زیادہ ہو جاتی ہے تو ریٹ ویسے ہی گر جاتا ہے۔ اب یہ صورتحال بالکل تیل کے ساتھ بھی ہے، آپ جانتے ہیں محمد بن سلمان کو کہا کہ آپ نے سپلائی بڑھانی ہے، کیونکہ ڈیمانڈ زیادہ ہے تو سپلائی اگر بڑھائیں گے تو ریٹ کم ہو جائے گا، انہوں نے نہیں بڑھائی اور مارکیٹ میں ریٹ آپ جانتے ہیں اوپر ہے۔ یہ اصل میں وہ چیز ہے، اس کو آپ اس سے ریلیٹ نہ کریں کہ شہباز شریف فلانا۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ جب چاہے وہ گرا سکتے ہیں، وہ آج چاہیں تو ڈالر 150 کا لے آئیں، اگر وہ کل چاہیں تو وہ 250 پر لے جائیں، ان کے لوگ آ گئے ہیں۔ لہٰذا اس صورتحال میں آپ یہ مت کہیں کہ جی وہ فلانا ہو گیا ملک کے اندر، وہ جی یہ بہتری آ گئی۔ تو عمران خان نے اس کے اوپر جواب دینا ہے، عوام کو یہ ساری باتیں جو حقیقت ٹی وی آپ کو بتا رہا ہے وہ ان کو بھی بتائی گئی ہیں، اور وہ اپنی قانونی ٹیم سے مشورہ کرے ہیں کہ میں نے عوام کو کتنی حد تک سچ بتانا ہے جس پر میں کورٹ میں نہ جاؤں یا صورتحال نہ ہو۔ دیکھیں ان کے پیر بھی بندھے ہوئے ہیں، ان کے ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں، ان کی زبان بھی بندھی ہوئی ہے، ورنہ وہ کافی ساری چیزیں بتا دے۔ اب اس صورتحال میں آج ظاہر سی بات ہے ان کو جھٹکا لگا ہے، DGISPR نے بڑی چیزیں کلیئر کر دی ہیں۔ انہوں نے اب اس سازش کے حوالے سے کہا ہے کہ میں نے قوم کو ایک تو بھولنے نہیں دینا، اور میں نے اصل میں بتانا ہے کہ مداخلت کیا ہوتی ہے۔ مداخلت کے علاوہ یاد رکھیے گا انہوں نے یہ بتانا ہے کہ سازش کیا ہوتی ہے۔ اگر امریکہ نے یہ بات آپ کو کہی ہے کہ حکومت گرا رہے ہیں تو مداخلت تو نہیں ہے یہ، اور یہ سازش بھی نہیں ہے، یہ حملہ ہے آپ پر۔ سیدھی طرح آپ کے ملک کے پرائم منسٹر کو اٹھا کر انہوں نے باہر پھینک دیا ہے، بتائیے یہ حملہ نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔